अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे भाइयों, 2-3 दिन पहले मैंने पोस्ट लगाई थी कि 1 महीने वास्ते छुट्टी और मोबाइल फरोख्त कर दिया। वजह यो थी कि 8-10 दिन पहले कराची में चनोट अस्पताल जो है मैंने टेस्ट जो कराए थे, दिल का एको कराया था, एको और खून के मुख्तलिफ टेस्ट दिल और जिगर की बीमारी की वजह से। और फिर मेरा जो ये छाती में झटके लग रहे हैं 2-2.5 महीने तक, तो एक रिपोर्ट कराई थी एक्सरा, कुछ दिल की रिपोर्ट बेहतर आई थी, एको जो कराया जिगर का थोड़ा मसला हुआ, गरमाइश बताई थी खून की टेस्टों में। तो ये छाती का मेरा हिस्सा जो दोनों तरफ दर्द था, तो उसमें एक्सरे वगैरह जो उनने करे तो उनने बताया था कि रसोली हो गई है, जो सीधी साइड पर बड़ी रसोली है और उल्टे साइड पर थोड़ी छोटी है, और झटके एकदम चब के लगा बिजली की तरह। तो डॉक्टर साहब ने बुलाया था, फिर मैं गया था, उन्हें कहा था भी ऑपरेशन है इसका। 10 तारीख ना दिन 2 बजे दाखिल होना और 11 ना ऑपरेशन। 86,000 एक जमा करने और 15,000 एक, ये खर्चा भी बताया था। तो इसी करके मैंने फिर पोस्ट लाई थी कि भाई मैं 1 महीने वास्ते, और मोबाइल जो मैंने यो 65,000 का ख़रीदा था कभी, तो 40,000 में बेचने की मैंने बात कर ली थी। और मैंने 10 बजे जाना था कराची। तो मेरे तो एक भाई ने मशवरा दिया, और टंडो आदम में डॉक्टर जाहिद है, बड़ा एक वली शिफ्त इंसान, उससे भी मैं मिला जाकर, सारी जो रिपोर्ट वगैरह लेकर गया था मैं। तो उसका मैंने सारी रिपोर्ट दिखाई, उसने देखा, फिर उसने अपनी तरफ का भी टेस्ट करे। उन्हें कहा अभी कैंसर तो नहीं है रसोलियों में, अगर कैंसर हो फिर तो एकदम ऑपरेशन करना है, लेकिन तेरे वाल हैं बंद दिल के 3, अगर ऑपरेशन, क्योंकि मैं उस दौरा इस करके गया था कि वह खुद भी सर्जन है, बोला चलो कराची दूर पड़ा, थोड़ा वो महंगा भी बता रहे हैं इलाज, ये थोड़ा कम रेट में करता, तो बजाय कराची के मैं टंडो आदमी करा ली, क्योंकि उठान जान में तकलीफ है, दूर है। तो मेरा जो जहन था, तो फिलहाल डॉक्टर जाहिद ने मेरे का मशवरा दिया कि भाई मैं ऑपरेशन नहीं करूँगा, और मेरा मशवरा है ना किसी तुम और जगह से करा, क्योंकि तेरे वाल बंद 3, और इस करके तेरा जिगर का मसला है, और जिगर की वजह से तेरा बाईपास नहीं करा। जब तेरा बाईपास नहीं करा, और ये जो ऑपरेशन है छाती में रसोली और दोनों साइड बड़ा ऑपरेशन है, तो ये बिल्कुल है तो ज़िंदगी मौत सब कुछ अल्लाह के इख्तियार में, बाकी मौत न दावत देने वाली बात है। तो डॉक्टर जाहिद ने मना कर दिया मेरे को, जब मना कर दिया मैं नहीं गया। तो इसी करके मैंने ये पोस्ट लगा दी थी। जाहिर बात है कि मोबाइल बेचने की बात मैंने जो करी, और बेचने वास्ते मैंने बात भी कर ली थी, क्योंकि खर्चा होएगा तो मोबाइल ने बेच कर जाना था। तो वो अल्लाह का शुक्र है, तो मोबाइल नहीं बेचा मैंने, और ऑपरेशन जो कहा था वो भी नहीं कराना, क्योंकि डॉक्टर साहब ने मना कर दिया, और बड़ा मानना ताना डॉक्टर है टंडो आदम में, सर्जन डॉक्टर जाहिद। और कराची में जो मैं गया था, उठा थोड़ी तफसील ये हुआ कि जब मैं बीमार होया, मेरा अटैक होया, तो राणा सईद अंजम कराची में, उसकी मेहरबानी, और कंवर कुतुबुद्दीन साहब की मेहरबानी, जो आर्या राजपूत के चेयरमैन हैं, तो उन्होंने मेरे तक कहा था भाई तेरा बाईपास हम कराची में करावा, चनोट अस्पताल में। तो मेरे तक कार्ड उनने एक दिया था, जब मैं इस अस्पताल में गया था,
تو انہوں نے کہا بھائی اس میں بائی پاس تو ہم نہیں کرتے، چھوٹے موٹے ٹیسٹ جتنے بھی ہیں علاج ہے وہ ہم تیرا کریں گے، اور یہ کارڈ میں 1 لاکھ تک کا تو علاج کرا سکا 1 سال تک۔ تو میں کافی دفعہ گیا ہوں اس اسپتال میں، ٹیسٹ بھی کروائے، دوائی بھی لی، کیونکہ میں NICD جو حیدرآباد تھا انہیں تو میں بھیج دیا تھا ڈاکٹر صادق میمن دور جو کراچی میں نہیں جاؤں تھا پہلے، تو صادق میمن دور ہی میرا علاج چل رہا ہے بھی دل کی بھی دوائی وہ لکھا، جگر کی بھی، ایک جگر کی گولی ہے، اس گولی نے میرا یہ جو رسوڑی کر دی، کراچی کے ڈاکٹروں نے بتایا۔ تو کراچی میں وہ جو اسپتال ہے میں کدی کدار جاؤں تو وہ کافی چکر میں نے لگائے، تو وہ میں جو میرے تک گیا تھا 10 تاریخ نہ داخل ہونا اور 11 نہ آپریشن نہ، تو وہ کارڈ میں نے چیک کرایا تھا، اس میں پیسے بچ رہے تھے 65,000 باقی خرچوں کے۔ تو انہوں نے کہا ابھی 86 ایک جمع کرانے 15 ایک، تو میں نے سوچی ہوئی ہیں 65 یہ ہیں اور میں فالتو جو ہے جمع کرا دوں گا، تو وہی میں نے موبائل کی بات کرنی تھی، کچھ اور پیسے کرے تھے، فی الحال ڈاکٹر صاحب نے منع کر دیا۔ تو یہ تمام بات بتانے کا مقصد کہ جو بھائی ہیں جنہوں نے میرا ہمیشہ ساتھ دیا، میرے تک محبت رکھا، جب میرا ٹیک ہویا اب تک تقریباً کوئی 8-10 لاکھ بیماری میں لگ چکے ہیں۔ میں تو ایک غریب آدمی ہوں، مختلف برادری کے بھائیوں نے میری مالی سپورٹ کری، اللہ انہیں خوش رکھا، اللہ اجر دے گا۔ تو اس کا یہ تفصیل تھی جو میں نے آج اپنے بھائیوں کو بتائی ہے۔ تو دعا کرو، تو یہ دعا ہی سب سے بڑی دنیا میں اللہ کی رحمت ہے، دعا ہی بہت بڑی بات ہے۔ اللہ بہتر کرے گا۔ آپریشن جو ہے نا میرے تک ڈاکٹر صاحب نے تو منع کر دیا ہے، مزید پھر دیکھیں گے۔ ہماری پیشی 18 تاریخ نے، جو میرے 2 بیٹے ہیں ان کا بھی نام ہے فیارما، میرا بھی نام، پھر میرا بھائی جو مزدوری کرا بیچارا، پھر اور میرے تائی کے بیٹا، میرے جو 2 بھتیجے، 7 جنے۔ ہو گیا تھا ایک مسئلہ، وہ پیشی چل رہی ہیں، اللہ کے فیصلہ تو ہو گیا تھا، لیکن وہ کورٹ میں جب جا کر لکھواواں کیواں تو جب جان چھوٹا، اس کر میرے دونوں بیٹے بھی بے روزگار ہیں۔ ان کی چھوٹی سی کیبن تھی ایک، وہ میں نے اس دن کے بعد بند کرا دی جس میں روزی روٹی گھر کی چل رہی تھی، وہ کیبن بند ہے، مطلب یہ کام میں نہیں کرنا تھا انہیں۔ تو اللہ تعالیٰ دعا کرو جان چھوٹا تھا کہ میں اپنے بیٹوں نے کراچی کسی جگہ چھوڑ دوں کام کو، اور میری بھی جان چھوٹا، بیٹوں کی بھی۔ تو رہی بات پھر کچھ آزادی ہوگا، کیونکہ پیشی جو ہیں 10 دن میں 8 دن کی تاریخ مل جائے، 20 دن کی پیشیوں کا ڈر، ہنسی کا ڈر، نہ سانپ کا ڈر، ٹوکے کا ڈر، پیشیوں کا بڑا ڈر، اللہ بچاوا سب نے، کیونکہ ہم ضمانت پہ ہیں۔ تو پھر تھوڑی آزادی ہوگا تو پھر بائی پاس دل کا بھی کرانا ہے، اللہ کرا کچھ بہتری آئی ہے۔ تو ڈاکٹر زاہد نے کہا تھا کہ بھائی تو پہلے دل کا کرا لے آپریشن، پھر ہم یہ کر سکیں چھاتی والا۔ وہ ڈاکٹر ہر کوئی کہہ دے گا بھائی آپریشن، حالانکہ کراچی میں جو یہ اسپتال ہے چنوٹ کا، جو ڈاکٹر ہے سرجن ممتاز صاحب، اس نے کہا تھا، میرے تک لیٹر دیا تھا کہ دل کے ڈاکٹر سے آپ کو اجازت لینی پڑے گی۔ دل کا ڈاکٹر جو ہے نا اٹھا بھی تھا اسپتال میں، لیکن میرا ارادہ تھا کہ میں حیدرآباد میں NICD ہے ان کا پوچھ لوں تھوڑا، لیکن پہلے ہی ڈاکٹر زاہد صاحب نے میرے تک کہہ دیا تو میں کہیں نہیں گیا۔ تو یہ بات تھی، بہت مہربانی، شکریہ، اللہ خوش رکھا تمام بھائیوں نے۔ اور آج بھائیوں کا یہ بات بتانے واسطے حاضر ہوا تھا۔ تو کل نہ پھر کسی اور موضوع پر گفتگو کریں گے۔ کوشش ہماری یہی ہوگا کہ ہمارے سارے لوگ ہیں کسی بھی بولی کے، کسی بھی برادری کے، خاص طور پر میں جن کے ہمارے تھارے بڑے ہجرت کر کے آئے پاکستان کے مختلف علاقوں میں بیٹھے ہیں، تو ہماری بولی، کلچر، پھر مسئلے مسائل، اس پہ ہماری گفتگو، کمنٹس، تحریر، پوسٹ وہاں باقی پاکستان میں اور جتنے بھی صوبوں میں برادری ہیں، بھائی ہیں، زبان ہیں، سارے ہمارے بھائی ہیں۔
تو کراچی کے حوالے تھا جو کراچی میں مسئلہ ہوا ٹینکر کا، اور ٹینکر کے حوالے تھا کل نہ ایک گفتگو میں کروں گا اور منہ توڑ جواب دیا جاوے گا۔ پختون ہمارے بھائی ہیں، کچھ لوگ ہمیں چاہواں کہ پختون اور مہاجر لڑا، تو پختونوں نے بھی چاہیے کہ میں اپنے جو گندے لوگ ہیں، کم نسل لوگ ہیں، ان اپنا تھوڑا لگام دے، اور ہمارے جو لوگ ہیں ان بھی چاہیے کہ میں تھوڑا عقل تک کام لے، کیونکہ ہمارے لوگوں کے خلاف ہر طبقے میں ہیں، ہر زبان میں، ہر پارٹی میں ہمارے سارے لوگوں کے مخالف بیٹھے، اس کر کا ہم نہ اتحاد کی ضرورت ہے۔ تو کراچی کا جو بیچارہ مہاجر ہے وہ صرف کراچی کی بات کر رہا ہے، حالانکہ وہ بڑا پریشان ہے، لیکن اس کا زیادہ ہم نہ پتہ ہی کون نہیں کہ ہم اندرون سندھ میں ان کا زیادہ پریشان ہے۔ تو ہمارے جو لوگ ہیں کسی بھی زبان کے، برادری کے، کراچی میں ہوں یا سندھ کے کسی ضلع میں ہوں، پنجاب میں ہوں، کے میں ہوں، بلوچستان میں ہوں، ہر جگہ ہی نفرت، تعصب، لسانیت کا شکار ہے۔ تو کتنے افسوس کی بات ہے کہ جو ڈمپر ہیں یا ٹینکر ہیں وہ جہاز کی طرح چلنا اور کسی نے بھی کچل دا، اور جناب جب احتجاج ہوا تو کہاں یہ جو مہاجر بدماشی کر رہے۔ حالانکہ کچھ مہینے پہلے ایک ہماری بہن تھی، وہ بچہ تھا اس کے پیٹ میں، حملتا تھی، حالانکہ وہ پختون تھی، وہ بھی شہید ہو گئی تھی، پیٹ بچہ تھا وہ بھی شہید ہو گیا، پھر اس کا بھائی تھا کون تھا گرلی وہ بھی شہید ہو گیا، تو اس پر بھی آفاق احمد صاحب نے آواز اٹھائی، MQ پاکستان نے اٹھائی، ہر مہاجر نے اٹھائی۔ تو اگر وہ تعصب والی بات ہوتی تو وہ کیوں آواز اٹھاواں؟ تو ضروری نہیں ہے کہ ٹینکر یا ڈمپر کے نیچا صرف کوئی مہاجریں آواں، کافی پنجابی بھائی، سرائکی بھائی، پختون بھائی، سندھی بھائی کافی آئے ہیں حادثوں میں، لیکن لسانیت اور نفرت یہ ہوا کہ ظلم بھی ہمارے لوگوں کے لیے ہو رہا، اور کوئی غصے میں گاڑی گڈی جڑاوا ہے، حالانکہ نہیں جڑانی چاہیے، تو وہ چھاپے لگ رہے ہیں جناب۔ حالانکہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی جب شہادت ہوئی، ٹرین بھی جلائی، کئی ہزاروں ٹرک بھی جلائے، کئی ہزاروں کار بھی جلائی، موٹر سائیکل بھی جلائی، بینک بھی جلائی، فیکٹری بھی جلائی، لوٹی، تو اٹھا تو کوئی بات نہیں کرتا۔ فی الحال یہ تمام واقعات اس کر کا ہیں کہ کچھ تو کراچی میں رہنے والے پاگل اور کچھ اتحاد کو نہیں، پورے ملک میں سارے حق حقوق تا محروم کر رکھے، جس نے دیکھا وہی گالی دے ہمارے سارے لوگوں نے۔ تو میں یہ اتحاد کی بات کروں، ماری بولی، تھاری بولی، پیاری بولی، سونی بولی، کھڑی بولی، کھری بولی، نرتک کی، کھادر کی، بانگر کی، میواتی، مارواڑی، راجستانی، ڈاٹکی، چولستانی، پھر اسما بھائیو 40 برادری ہیں۔ میں تو اتحاد کی بات کروں نا، لیکن جڑاں گنے لوگ میرے تک صرف رانگڑ کی بنیاد پر، صرف راجپوت کی بنیاد پر میرا کام کو نہیں، تمام زبان یعنی تمام بولی ایک ہی ہیں، یہ ہریانوی یا راجستانی۔ پھر میرے بھائیوں میں پنجابی زبان کا جو آیا ہجرت کر کا اس کی بھی بات کروں، یعنی میں کچھی، گجراتی، کاٹھیا واڑی، مارواڑی، راجستانی، میواتی، رانگڑی، گوجری، ہریانوی، پنجابی، اردو، بنگالی، یہ سب جو ہجرت کر کا ہے، تو اس طریقے سے ہم سب کی بات کریں گے تو مضبوطی ہوئے گی۔ تو فی الحال چھوٹی سی بات یہ، اس موضوع پر کھل کر کل نہ گفتگو کریں گے۔ بہت مہربانی، شکریہ، اللہ خوش رکھا، اللہ آباد رکھا۔ اور جس نے یہ جو گاڑی دی ہم جلا دیں گے تو ہم بتاؤں ہم نا کہ ہمارے لوگ، میرے ہوئے بھائی جو نفرت کریں، افغانستان تا جو آئے ہوئے اصل پناہ گیر، اور ایران تا آئے ہوئے پناہ گیر ہیں، پاکستان بنا کر پاکستان میں آئے ہمارے لوگ، ہندو اور سکھوں کے تبادلے میں آئے۔ ہم نہ پناہی ہیں نہ پناہ گیر ہیں، اور مہاجر اس نے کو نہیں کہندے جو روزی روزگار واسطہ ہوا، دین اسلام کلمے کے نام پر ملک بنا، اس کر کا مہاجر کو آوا۔
ईरान था जो आया या अफगानिस्तान था या भाज का आए, रोजी रोटी वास्ता आए, वो कोई हिंदू सिख के तबादले में को नहीं आए। पाकिस्तान में किसी भी सूबे में, किसी भी कौम, किसी भी बिरादरी, किसी ज़ुबान का अगर जो बकवास करा कि हमने पना दी और तुम खाना बदोश आए, तुम नमक हराम हो, तुम फलाने हो, तो हम उन ड्रामेबाजों ने बतावा कि पाकिस्तान थारे बाप की जागीर को नहीं, और पाकिस्तान में हमारे लोग पाकिस्तान बनाकर पाकिस्तान आए, हिंदू सिखों के तबादले में आए, और जो छोड़ कर आए उन जगह पर पाकिस्तान था हिंदू सिख गया। जो तुम बकवास करो ना कि चले जाओ इंडिया वापस, तो आप थारे जो बाप है ना, पहले उन्हें बुलाओ, पहले उन्हें बुलाओ। तो बात का मकसद, जिस पठान ने बात करी, पठान अच्छे भी बहुत हैं, हर कौम में हर बिरादरी में अच्छे लोग हैं, लेकिन उसने ये बकवास करी कि मैं जिंदा जला दूंगा, तो उठा जो और बेगैरत खड़े थे उन्हें वो रोकना था। और सिंध गवर्नमेंट ने जो इन पर लगाम देनी चाहिए, बजाय लगाम देवा, सिंध गवर्नमेंट इनकी सपोर्ट कर रही है। तो अस्करी क़यादत, अस्करी इदारे तमाशा देख रहे हैं, लेकिन ये सब जो है ना समझ नहीं रहे बात। कराची तक लेकर उबाड़ों तक सिंध के तमाम गोठों में, शहरों में, कस्बों में, तमाम ज़ुबानों के जिनके बड़े इजरत कर आए, हम जो इस तोड़ का सिंधु देश बनाना चाहो, हमारे लोग सिंधु देश की राह में सब तो बड़ी रुकावट है। बलूचिस्तान में पंजाबी ज़ुबान का, उर्दू ज़ुबान का, हरियाणवी ज़ुबान का मुहाजिर था, थोड़ा बहुत है, वो जूते मार मार कर दबा दिए, उनकी ज़मीन खोसी, KPK में भी होया। लेकिन बलूचिस्तान में अगर हमारे लोग 1 करोड़ होंगे, 40-50 लाख होंगे, तो वह बलोच, सब बलोचों ने नहीं कह रहा, वह बलोच जो पाकिस्तान तोड़कर बलूचिस्तान देश बनाना चाह रहे, अगर बलूचिस्तान में 1 करोड़ मुहाजिर होंगे मुख्तलिफ ज़ुबानों के, 50 लाख होंगे, तो बलूचिस्तान में वो बदमाशी को नहीं होगा। तो सिंध में अगर हमारे लोग अगर नहीं होंगे, तो बलूचिस्तान का बुरा हाल सिंध में होंगे। तो हमारे लोग जो है ना पाकिस्तान का झंडा लगावा, जश्न आज़ादी मनावा, पाकिस्तान की मोहब्बत में पाकिस्तान दुश्मनों के लिए लड़ रहे हैं, तो यो इदारों ने देखना चाहिए वफाकी अस्करी क़यादत ने, और वफाकी अस्करी क़यादत देखने लग रही है, समझ में आ रही है, उनके तरेड़ में बैठ रही है बात। तो हमारे लोग जो है ना सिंध के अंदर जो हैं, वो पाकिस्तान ने जो तोड़ना चाहा, उनके आगे इस तरह खटका कि इस करके में गाड़ी देवा। अगर हमारे लोग उधर नहीं होंगे तो ये आसानी का सिंधु देश बन चुका होंगे। हमारे लोग हैं, लेकिन उनने गलत फहमी है, सिंधु देश बनाने की तो बात कर रहे हैं, लेकिन गाड़ी हम न देवा, क्योंकि हम मुल्क तक मोहब्बत कर रहे हैं, पाकिस्तान तक, पाकिस्तान के परचम तक मोहब्बत है, हमने इश्क इस करका के हमारे तबाह होए, बर्बाद होए, घर करोड़ों एकड़ ज़मीन छोड़ दी, खेत खलियान छोड़ दे, और हिंदू सिख के तबादले में आए, अफगानी और ईरानी की तरह नहीं आए। हम खाना बदोश नहीं हैं, खाना बदोश आप कह सको अफगानी ना, खाना बदोश कह सको आप ईरानी ना, लेकिन वो आप कहो तो हम कह रहे हैं, हम उनना भी नहीं कहते, सब हमारे भाई हैं, मुसलमान हैं, लेकिन हम उनना नहीं कहते कुछ। और जो इंडिया के मुख्तलिफ इलाकों का ज़ुबान, मुख्तलिफ बिरादरी के जो आए, उनके ख़िलाफ़ बकवास करो। वो अस्करी क़यादत जो है, उन्होंने चाहिए कि इन पर लगाम दी जाओ, इनका पट्टा जो है ना बांधा जाओ, ये जो बकवास करें। बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। और जो कह रहे हैं, जो बकवास कर रहे हैं, वो गलत फहमी का शिकार है। हमारे लोग इन पता कौन है, जो हिंदू के लिए लड़े, सिख के लिए लड़े, इंडिया की गवर्नमेंट के लिए लड़े, इंडिया ना जो फौज मिली थी, बरतानवी फौज, बरतानवी पुलिस, सब तक लड़े, खाली बाज का नहीं आए, मर का नहीं आए, मार का भी आए, और पाकिस्तान बनाकर पाकिस्तान आए। और हमारे लोग जिस दिन ये जाग गए, कराची तक लेकर गोटकी तक, और गोटकी तक लेकर अटक तक, और KPK में भी हैं, तो फिर भाई रोकना मुश्किल हो जाएगा। ये होश करो, गाली देना छोड़ दो, पूरी कौम ने टारगेट करना छोड़ दो,
तमाम हिजरत करके आए, हमारे बुजुर्गों के खिलाफ जो बकवास करेगा हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। यो लगाम देनी चाहिए, आर्मी न अस्करी क़यादत न, इनका पटे जो है ना बांधे जावा, ये जो बकवास करा हमारे बुजुर्गों के खिलाफ। ये दीन इस्लाम दो कौमी नज़रिए की बुनियाद पर बना पाकिस्तान किसी के बाप की जागीर नहीं है, ये सूबे किसी के बाप की जागीर नहीं है। हमारे लोग सूबाई महकमों में, वफाकी महकमों में हक था, हकूक था, ब्यूरोक्रेसी था, डेमोक्रेसी था, तमाम हकूक था महरूम कर रखे, और जो ज़मीन मिली थी उन पर कब्ज़े कर रखे। जो सिख और हिंदू छोड़ कर गए, मिली तो कम मिली, और ना मिली तो उन पर भी कब्ज़े, और जो मिली उन पर कब्ज़े। तो ये सारे ड्रामे जो चल रहे हैं, लूट भी लिए, हक हकूक पर भी कब्ज़े, और फिर ताने देवा हमने पना दी। तो ये थोड़ा लगाम दी जावा, बकवास बंद करी जावा। ये बकवास इस कर हमारे लोग जवाब नहीं देंगे। हमारे लोग डरा, भाई कब तक डरोगे, सब कुछ खोस लिया डरा डरा कर। बहुत मेहरबानी, शुक्रिया।